इज़ाम कदम एनाटमी ऑफ फुट यानी तशरीही इज़ाम कदम या पैर की हड्डियाँ बोन्स ऑफ द फुट, जिसमें इंसानी की पैर की हड्डियों का ढांचा कुल 26 छोटी और बड़ी लॉन्ग शॉर्ट और इर्रेगुलर बोन्स के आपस में मिलने से वजूद में आता है। चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ साइड लगे हुए बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाली नई वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। एनाटॉमी ऑफ फुट, तो चलिए शुरू करते हैं तशरीही इज़ामुल कदम। एनाटॉमी ऑफ फुट यानी तशरीही इज़ामुल कदम। जैसा कि हम जानते हैं कि ह्यूमन फुट में कुल 26 हड्डियां होती हैं जिनके आपस में जुड़ने के बिना पर ह्यूमन फुट वजूद में आता है। इस ह्यूमन फुट को या इज़ाम कदम को हम इनकी हड्डियों को बयान करने के लिए हम इसको 3 हिस्सों में डिवाइड करते हैं। यानी ह्यूमन फुट की एनाटॉमी बयान करने से पहले हम इनको 3 ग्रुप्स में डिवाइड करते हैं। पहला हिस्सा या जो ग्रुप कहलाता है वो फर्स्ट ग्रुप है। सेकंड ग्रुप में ये दरमियान की हड्डियां आती हैं, ये जो बोन्स हैं, और लास्ट का ये जो हिस्सा आगे का पैर का, ये तीसरे हिस्से की हड्डियां कहलाती हैं। इन बोन्स को, इन इज़ाम को हम यूनानी टर्मिनोलॉजी में जो पहला हिस्सा है इसका, इनको हम टार्सल बोन्स और इज़ाम रस्कुल कदम कहते हैं, और ये जो दरमियान की हड्डियां हैं इनको हम मेटाटार्सल बोन्स या इज़ाम मुश्तुल कदम कहते हैं। और ये जो आगे की, ये जो पंजे की हड्डियां हैं, पैर का जो पंजा है, इन हड्डियों को, इन बोन्स को हम फेलेंजीज कहते हैं और यूनानी टर्म्स में इनको सुलमियात कहते हैं। ये जो पहला हिस्सा है, पहले हिस्से की जो बोन है जिनको हमने इज़ाम रस्कुल कदम कहा या टार्सल बोन्स कहा, इनकी कुल तादाद 7 होती है। और ये जो दरमियान की हड्डियां हैं जिनको हमने इज़ाम मुश्तुल कदम कहा था या मेटाटार्सल बोन्स हमने इनको कहा था, इनकी कुल तादाद 5 होती है। और ये जो आगे की पैर के पंजे की ये जो बोन्स हैं, ये जो हड्डियां हैं जिनको हमने फेलेंजीज या सुलमियात कहा था, इनकी कुल तादाद 14 होती है। इस तरह से ये ह्यूमन फुट के अंदर जो कुल बोन्स की तादाद है वो इस तरह से 26 हो जाती है। यानी 26 हड्डियों के आपस में आर्टिकुलेशन से, उनके आपस में जुड़ने से ये ह्यूमन फुट का स्केलेटन वजूद में आता है। ह्यूमन फुट के एनाटॉमी बयान करते वक्त हम ह्यूमन फुट के व्यूज़ को भी बयान करते हैं। जैसा कि आप ये देख पा रहे हैं, ह्यूमन फुट की ये सुपीरियर सरफेस है, ये ऊपरी सतह है जिसको डॉर्सल व्यू या जो है हम इस सतह को ज़ोहरी सतह भी कहते हैं। दिस इज द डॉर्सल व्यू ऑफ द ह्यूमन फुट। ये ऊपरी हिस्सा है। ये निचली सतह है ह्यूमन फुट की, इसको प्लंटर सरफेस, इंफीरियर सरफेस कहते हैं। ये डॉर्सल व्यू हो गई, ये ऊपरी सतह हो गई ह्यूमन फुट की, और ये निचली सतह है ह्यूमन फुट की जिसको हम प्लंटर सरफेस या अकमसी सतह कहते हैं। ये ह्यूमन फुट का निचला हिस्सा है पैर का, ये नीचे की जानिब की सतह है ह्यूमन फुट की बोन्स की, जो आप ये इनको देख पा रहे हैं। ये जो है ह्यूमन फुट का निचली सतह है, ये सुपीरियर व्यू है। ये सुपीरियर व्यू यानी डॉर्सल व्यू है। These are the leg bones, tibia and fibula. Tibia is always medial side and this is the medial bone of the human leg, and this is the fibula, it is lateral side, and this is the medial side of the human foot, and this is the lateral side of the human foot, because the fibula is always lateral side, so this is the lateral view of the human foot. टार्सल बोन की बात कर रहे हैं जिनको इज़ाम रस्कुल कदम कहते हैं। ये तादाद में 7 होती हैं और 2 कतार में पाई जाती हैं। यानी ये 2 कतार में, यानी 2 रो में पाई जाती हैं। ये जो ऊपर की रो है, ये जो रो है ये प्रॉक्सिमल रो कहलाती है, ये इसकी डिस्टल रो कहलाती है। इन बोन्स के बाद यानी टिबिया और फेबुला के जस्ट बाद जो बोन्स पाई जाती हैं, 7 वही बोन्स टार्सल बोन्स कहलाती हैं। इस बोन के यानी टिबिया के जस्ट नीचे जो बोन मौजूद होती है, इस बोन को हम अज़्म काब या टेलस कहते हैं,
اور اس کے جسٹ برابر میں یہ جو بون پائی جاتی ہے، اس بون کو ہم عظم عقب کہتے ہیں اور یہ بون کیلکینیس کہلاتی ہے. اور دوسری رو میں یعنی جو سیکنڈ رو ہے جس کو ہم نے ڈسٹل رو کہا تھا، اس رو میں کیونیفارم اور کیوبوئڈ بون پائی جاتی ہے. اگر ہم ان کو خاص طور پر اگر دیکھیں تو ہم یہ چونکہ ہم جانتے ہیں یہ میڈیل سائڈ ہے، یہ اس کی لیٹرل سائڈ ہے. میڈیل جانب سے جب ہم دیکھیں گے تو یہ جو بون ہے یہ میڈیل کیونیفارم کہلاتی ہے، اور یہ جو بون ہے یہ لیٹرل کیونیفارم کہلاتی ہے. میڈیل اور لیٹرل دونوں کے بیچ میں یہ جو بون ہے اسے ہم کہتے ہیں انٹرمیڈیٹ کیونیفارم. اور اس لیٹرل کیونیفارم کے بعد یہ جو بون ہے یہ کیوبوئڈ کہلاتی ہے. تو یہ پروکسیمل رو، ڈسٹل رو، ان دونوں کے بیچ میں یہ بون پائی جا رہی ہے. اس بون کو ہم نیویکولر کہتے ہیں، عظام زورقی کہلاتی ہے. تو یہ اس طرح سے 7 بون ہو جاتی ہیں. یہ ٹیلس ہے، یہ کیلکینیس ہے، یہ کیوبوئڈ ہے، یہ کیونیفارم ہے، یہ نیویکولر ہے، بون ہے. اوکے، یہ اب ہم اس کو جو ہے سائیڈ ویو ہے، یہ ہیومن فٹ کے سائیڈ ویو کی بات کر رہے ہیں. تو اگر ہم ٹیلس بون کی بات کریں تو آپ دیکھ پا رہے ہیں یہ ٹیلس یہاں پر ہے، یہ کیلکینیس ہے. سائیڈ سے دیکھ رہے ہیں تو سب سے پہلے یہ کیوبوئڈ ہے، یہ کیونیفارم ہے، اور یہ جو بون ہے یہ نیویکولر ہے جسے ہم نے عظم زورقی کہا تھا. تو اس طرح سے یہ ٹوٹل 7 بون ہو جاتی ہیں. ٹارسل بون کے بعد اب ہم دیکھ رہے ہیں ٹارسل بون کے بعد یہ جو بونز نظر آ رہی ہیں درمیان کا جو حصہ ہے فٹ کا، یہ میٹاٹارسل بون کہلاتی ہے. ان کی کل تعداد 5 ہوتی ہے اور ان کو ہم میڈیل سے لیٹرل جانب جو ہے وہ شمار کرتے ہیں. یہ فرسٹ میڈیل یہاں سے شروع کریں گے، فرسٹ میٹاٹارسل، سیکنڈ میٹاٹارسل، تھرڈ میٹاٹارسل، فورتھ میٹاٹارسل اینڈ ففتھ میٹاٹارسل بون. عظام مشتل قدم کے بعد اب ہم جو یہ لاسٹ پارٹ ہے، یہ تیسرا جو حصہ ہے ہیومن فٹ کا، اب ہم اس کے اوپر بات کریں گے. یہ سلمیات کہلاتی ہے جن کو ہم فلنجز کہتے ہیں، جن کی کل تعداد 14 ہوتی ہے. اگر ہم یہ میڈیل جانب سے دیکھیں تو یہ بگ ٹو کہلاتا ہے جو ہمارے پیر کا انگوٹھا ہوتا ہے. اس انگوٹھے میں 2 ڈیجٹس ہوتے ہیں، بقیہ جو دیگر فلنجز ہیں اور جو ہیں ان میں 3 ڈیجٹس ہوتے ہیں. جیسا کہ آپ دیکھ پا رہے ہیں 1 2 اینڈ 3، اس میں 2 ڈیجٹس ہیں. تو اس میں اگر ہم دیکھیں تو میٹاٹارسل کے قریب جو بونز ہیں ان کو ہم پروکسیمل پارٹ کہتے ہیں، یعنی پروکسیمل ڈیجٹ ہے، یہ پروکسیمل ہے، یہ ڈسٹل ہے. یہ پروکسیمل ہو گیا، یہ ڈسٹل ہو گیا. اسی طرح یہ پروکسیمل ہے، یہ ڈسٹل ہے، یہ ان کے بیچ کا حصہ ہے. اس طرح سے اگر ہم ان بونز کو اگر ہم کاؤنٹ کریں تو یہ ٹوٹل 14 بونز ہوتی ہیں. اس طرح سے یہ ہیومن فٹ کا جو پورا اسکلٹن ہے وہ اس کی طرح سے ایکسپلین ہو گیا ہے. تو اس طرح سے یہ ٹاپک جو ہے اسکلٹن آف فٹ لگ بھگ جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ کمپلیٹ ہو گیا ہے، اور آئندہ مسلس کے بارے میں ہم آگے بات کریں.